खुदावंद के बाबरकत नाम में तमाम जॉन टीवी देखने वाले नाजरीन को पास्टर एडिसन का और जॉन टीवी का सलाम पहुँचे। खुदावंद में आज जो हमारे साथ रूहें मौजूद हैं, जो घराना मौजूद है, वो बहुत ही खूबसूरत जोड़ा जो ज़िंदगी की राहों में कामयाबी के साथ खुदावंद में चल रहा है। आए हम उनसे मिलते हैं और उनसे गुफ्तगू करते हुए उनके बारे में जानेंगे और वो हमारे लिए और आपके लिए क्या पैगाम रखते हैं वो भी आप तक पहुंचाएंगे। आए हम खूबसूरत घराने से मुलाकात करते हैं। जी भाई, मैं चाहूँगा कि सबसे पहले आप अपने घराने का तारुफ हमारे नाजरीन को करवाएं और उसके बाद आप उनके लिए क्या गवाही रखते हैं और क्या पैगामात रखते हैं ज़रूर उन तक शेयर करें। भाई साहब, मेरा नाम नोएल नासिर है और मैं पेशे से ड्राइवर हूँ, खुद की गाड़ी चलाता हूँ और खुदावंद का शुक्र करता हूँ कि उसने बहुत सारी बरकतों से नवाजा है और उसने बहुत सारी टेस्टिमोनीज़ हमारी ज़िंदगी में हमें बख्शी हैं जो हम बयान करना चाहें तो मेरा ख्याल है कि एक पूरा दिन हमें चाहिए, बल्कि ज़्यादा वक्त चाहिए हमें कि हम उसकी शान को बयान करें। तो मैं एक छोटी सी गवाही आप लोगों के साथ शेयर करूँगा जो मेरी लाइफ के लिए सबसे बड़ी गवाही है। मेरी वाइफ नाइला नोएल, मैं इनके बारे में गवाही देना चाहूँगा। हमारी शादी को 9 साल हो चुके हैं। शादी से पहले से ना इसे हेपेटाइटिस सी था, काला जरकान था। तो मैं समझता था कि मुझे पता था इस बीमारी का कि ये बीमारी है। मेरी फैमिली में किसी को भी नहीं था पता, मेरी फैमिली में नहीं था कोई जानता कि इसे ये प्रॉब्लम है। तो मैं समझता था कि मामूली सी बीमारी है, छोटी सी बीमारी, ठीक हो जाएगी, कोई बात नहीं। अक्सर लोगों के जो जैसे पीला जरकान है ये ठीक हो जाता है, मुझे था कि ये भी ठीक हो जाएगा। एक दिन टेस्ट करवाए तो जब मेरी बेटी के बाद में टेस्ट करवाए तो पता लगा कि भाई घर में फैमिली को पता लगा कि काला जरकान है। मेरी सारी फैमिली जो है मेडिकल से रिलेटेड है। जब छोटे भाई को पता लगा तो वो बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। उनके एकदम से चेहरे की रौनक जो है वो जाती रही। तो उनके जब चेहरे के तासरात मैंने देखे तो मैं खुद एकदम हैरान परेशान हो गया। मैंने अपने छोटे भाई से पूछा, मैंने कहा यार परेशानी वाली बात है? कहता कि हाँ ये बहुत परेशानी वाली बात है, ये काला जरकान जान नहीं छोड़ता कि इसमें डेथ हो जाती है, इंसान की हालत बहुत बुरी हो जाती है। मेरी फैमिली में भी एक इंसिडेंस ऐसा गुजरा, उन्होंने मुझे वो याद दिलाया। तो मुझे जब वो सारी वाक़यात याद आया कि वो जिनने ये प्रॉब्लम थी उनका चेहरा किस तरह का हो गया, मैं अंदर से बहुत डर गया। तो मैं ये गवाही देना चाहता हूँ कि उस वक़्त मेरे जो दिल में आया ना मौके पे, वो ये था कि ये कहीं ऐसा ना सोचे कि भी मेरे लिए कोशिश नहीं की। मतलब मैं इस चीज़ को मान तो गया कि ये बस अब आखिरी वक्त है, ये अब बहुत लेट हो गए हम लोग, एक इतना लंबा अरसा हो गया ये बीमारी चल रही है। तो मैंने ये सोचा, मैंने कहा नहीं, मैं कहा चलो मैं लास्ट कोशिश करता हूँ। इसी से पूछता हूँ कि ये क्या चाहती है, कि कहाँ पे जाना है, कहाँ से मेडिसिन लेनी है। मैंने बोला चलो आप जहाँ से बोलोगे ना वहाँ से मेडिसिन लेंगे। आप अगर कहते हो हम किसी पीर फकीर के पास चले जाएंगे, वहाँ से जाके जो है अपना मेडिसिन वो लेते हैं। वो सुना है अक्सर ही कि ये कोई दम वगैरह करते हैं और अद्वियात देते हैं जिससे ठीक हो जाता है। विद इन 10 सेकेंड, सिर्फ 10 मिनट के अंदर, तो मैं यूँ लेटा हूँ सीधा और 10 सेकंड के अंदर अंदर मेरे दिल में आया कि अगर तो वो पीर फ़कीर दावा करते हैं कि हम दम करेंगे तो ये बीमारी जाती है, तो मेरा खुदावंद क्यों नहीं कर सकता? अगर मैं समझता था कि ये बीमारी छोटी सी है तो ये बीमारी छोटी है। इस बीमारी में कोई दम नहीं कि ये किसी की जान भी ले सके जब तक मेरे खुदा का हुक्म ना हो। मैंने उसी वक्त से उठाया, मैंने कहा चलो चलते हैं प्रे सेंटर चलते हैं, प्रे करते हैं। हम लोग प्रे सेंटर चले गए, प्रेयर की। प्रे सेंटर गए, पास्टर साहिबान से मिले, उनसे प्रे करवाई। उन्हें बोला कि भाई साहब आप ना स्पेशल रोज़ा रखें मेरी और मेरी वाइफ के लिए कि खुदावंद ने सेहत तंदुरुस्ती दे। उन्होंने ना ज़रा डामाडोल सा बोला कि हाँ ठीक है हम करेंगे। नेक्स्ट डे फिर मैंने ऐसे कहा, उससे नेक्स्ट दिन फिर मैंने ऐसा कहा। मैंने देखा, मैंने नोट किया कि नहीं यार ज़रूरत मेरी है तो क्यों ना मैं खुद रोज़ा रखूँ। तो मैंने अपने आप को रोज़ा में झुका दिया, दुआ में झुका दिया। और शुक्र है खुदावंद का कि जब मैंने तीसरा रोज़ा रखा तो मुझे पाक रूह ने खुद आके बताया कि टेस्ट करवा, टेस्ट बिल्कुल नेगेटिव आएगा। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र है कि जब मैंने इनके टेस्ट करवाए, उस वक़्त PCR करवाया
تو وہ بالکل نیگیٹو آیا. پھر کچھ دن، ابھی یہ مہینہ 1.5 مہینہ پہلے کی بات ہے، اسی طرح سے طبیعت پھر سے خراب ہو گئی. پریگننسی تھی تو پھل جو تھا وہ کچا ہی جھڑ گیا، نہیں رہ پایا ہمارے پاس. لیکن ہمیں اس کا دکھ نہیں ہے، خداوند دینے میں قادر ہے، وہ ہمیں اور پھل سے نوازے گا. تو ایک دم سے پھر ان کی طبیعت خراب ہوگی، معدے میں پرابلم ہوگی، کوئی وہ کام نہ کرے. جب ہم نے ٹیسٹ کروائے تو پھر نا اسی کے سمپٹم دوبارہ نظر آئے بھائی صاحب، کہ جیسے کالا جرکان نا پھر سے ایکٹیو ہے. تو پھر سے میں نے سارے ٹیسٹ کروائے، یہ بہت کمزور ہو گئی، اوپر سے شوگر پیشنٹ بھی ہیں. میدا کام نہیں تھا کرتا، کچھ کھاتے تھے وہ اندر انسولین پیدا نہیں تھا کرتا، جو دماغ کو گلوکوز نہیں تھی جاتی. تو یہ ذرا بیکی سی باتیں. اور 3 دفعہ ایسا ہوا کہ یہ میرے ہاتھوں میں ہی ایسے تھی کہ جیسے بھی نا یہ ڈیڈ ہو چکی ہیں، ختم ہو چکی ہیں. لیکن شکر ہے خداوند کا کہ جسے ہم بلاتے ہیں، جسے ہم مانگتے ہیں، جسے ہم دعا کرتے ہیں، وہ ہماری دعاؤں کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے، اور وہ موقع پہ اپنے بچوں کی مدد کو آتا ہے. اور میں نے یہ چیز محسوس کی ہے کہ خداوند خود آئے ہیں ہماری، انہوں نے ہیلپ کی ہے، انہیں ہوش میں لے کے آئے ہیں. اور اب شکر ہے خداوند کا کہ یہ میرے ساتھ ہیں، اور اب صحت بھی ان کی کافی اچھی ہے. اور شکر ہے خداوند کا کہ یہ، اور میری وائف بھی دعا میں بہت سرگرم رہتی ہیں، اور خداوند نے مجھے ہی برکت دی ہے، اور میں بھی دعا میں سرگرم رہتا ہوں. ہاللیلویا. ناظرین، آپ نے بیٹے کی خوبصورت گفتگو سنی اور ان کی ایمان کی مضبوطی آپ نے دیکھی کہ انہوں نے خداوند پر ایمان میں مضبوط رہتے ہوئے کس طرح اپنی وائف کے لیے روزہ رکھا، دعا کی، اور پھر سے انہیں واپس خدا سے مانگا، اور خدا نے اسے توفیق بخشی، ہمت دی، قوت دی، طاقت دی کہ وہ اس جنگ سے لڑتے ہوئے خداوند میں مسرور رہتے ہوئے اپنی وائف کے لیے باعث برکت ٹھہرے. ہم ان کی وائف سے بھی گفتگو کرتے ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ وہ اس گواہی کے بارے میں کیا کہتی ہیں، اور وہ ہمارے دیکھنے والے ناظرین کے لیے کیا پیغام رکھتی ہیں. جی بہن، ہم آپ کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں اور میرا گھرانہ میں. ہم آپ سے جانیں گے کہ آپ ہماری بہنوں کے لیے اس گواہی میں، اس زندگی میں رہتے ہوئے کیا پیغام رکھتی ہیں. مسیح میں میری طرف سے آپ سب کو سلام. خداوند کا شکر کرتی ہوں، خدا نے مجھے تندرستی، صحت، زندگی دی، اور خداوند کا لاکھ دفعہ شکر کرتی ہوں کہ خداوند نے مجھے اتنا اچھا جیون ساتھی دیا. تو خداوند کا لاکھ دفعہ شکر کرتی ہوں. سب سے پہلے شکر کرتی ہوں خداوند یسوع ناصری کا، جس نے مجھے تندرستی، صحت، زندگی دی ہے. خدا پاک روح کا لاکھ دفعہ شکر کرتی ہوں. خدا پاک روح کا شکر کرتی ہوں یسوع ناصری کا، اس عبادت خانہ میں جو ہم آتے رہے ہیں، اس چرچ میں آتے رہے ہیں، پاسٹر جی نے ہمارے لیے دعائیں کی ہیں، ان سب کے لیے، کلیسیا کے لیے خدا پاک روح کا آپ کا شکر کرتی ہوں یسوع ناصری کا. خاص کر دعا کرتی ہوں یسوع ناصری کا، شکر کرتی ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم اپنی گواہی آپ کے سامنے شیئر کر سکیں. خاص کر دعا کرتی ہوں یسوع ناصری کا، خدا پاک روح کا شکر کرتی ہوں، اور خدا پاک روح کا شکر کرتی ہوں اسی طرح تمام بہنوں کے لیے. میرے لیے یہ گواہی ہے کہ خداوند میں مسرور رہو، خداوند میں بڑھتے رہو، خداوند میں ایمان کی مضبوطی چاہو، پاک روح میں بڑھو، تاکہ انسان کا ایمان زیادہ سے زیادہ خداوند میں بڑھے، اور ہم خداوند کے لیے، دوسروں کے لیے گواہی ٹھہریں، تاکہ ہماری جو زندگی ہیں وہ دوسروں کے لیے گواہی ٹھہرے، تاکہ ہم دوسروں کو یہ بتائیں کہ ہم خدا میں چلتے ہیں. ہمارا چلنا پھرنا، بیٹھنا اٹھنا، سونا جاگنا، ہر وقت خدا میں مسرور رہیں. میں ہر وقت خدا کا شکر کرتی ہوں، دن بھر ہر وقت خدا کا شکر کرتی ہوں. خدا پاک روح کا لاکھ دفعہ شکر کرتی ہوں. اسی طرح یسوع ناصری کا شکر کرتی ہوں اپنے ہسبینڈ کے لیے کہ خداوند نے مجھے اتنا اچھا ہسبینڈ دیا، اور اتنی اچھی خداوند نے ان کی زندگی میں کام کیا، میری زندگی میں کام کیا. اسی طرح خدا مجھے اور زیادہ اپنی حضوری میں بڑھائے، ہم دونوں کو اپنی خدمت کے لیے تیار کرے، تاکہ ہم خداوند کی حضوری میں زیادہ سے زیادہ بڑھیں اور اس کے نام کی گواہی پوری دنیا میں دینے والے بنیں. آمین. ہاللیلویا. ناظرین، آپ نے خوبصورت جوڑے سے خوبصورت گفتگو سنی. ان کا پیغام ہے کہ آپ ایمان میں مضبوط ہوں، کیونکہ ایمان کے وسیلہ سے ہی آپ بچ سکتے ہیں، آپ خدا کے نزدیک جا سکتے ہیں.
अपने ईमान से ही आप शिफा को और हर एक उस मुश्किल लम्हात को अबूर कर सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी में रुकावट बनता है। अगर आप भी ऐसा ईमान रखते हैं और अपने ईमान को बांटना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिए हुए नंबर से राब्ता करें और अपने ईमान को दुनिया की इंतहा तक पहुंचा दें, ताकि जिस तरह जॉन टीवी खुदा के कलाम को फैलाने में मसरूफ़ है, इस तरह आप भी अपना हिस्सा अदा कर सकें और हमेशा के लिए खुदा की बादशाही के लिए काम करते रहें। देखते रहें जॉन टीवी। पास्टर एडिसन बहुत जल्द एक नए घराने के साथ, एक नए प्रोग्राम, एक नई गवाही के साथ आपके साथ फिर मिलेगा।